बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पेशावर में तारीखी ग्रैंड जरगा हुआ। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खुसूसी शिरकत की। आर्मी चीफ ने मुशीरान, नुमाइंदीन और नुमाइंदों के तारीखी ग्रैंड जरगे से खिताब में कहा, फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और पाकिस्तान की आवाम एक हैं। पाकिस्तानी फौज शुहदा की फौज है जिसका नारा है ईमान, तकवा और जिहाद फी सबीलिल्लाह। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान का कुछ नहीं कर सकती। जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अबूरी हुकूमत में होंगे। किसी भी गिरोह या जत्थे से बात नहीं की जाएगी। बात करते हैं नुमाइंदा खुसूसी अहमद मंसूर हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद, बताइएगा, ग्रैंड जरगे का एहतमाम किया गया था, क्या कुछ हुआ, क्या बात की आर्मी चीफ ने, कौन कौन मौजूद था? देखें, जो खैबर पख्तूनख्वा के जो कबायली अजला हैं जम होने वाले, उन तमाम कबाइल के जो मशारान हैं, अमायदीन हैं, नुमाइंदे हैं, उनका तारीखी ग्रैंड जिरगा उसका इनकाद पेशावर में हुआ है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खसूसी तौर पर शिरकत की है और उससे खिताब किया है। उस खिताब की जो तफसीलात ISPR ने शेयर की हैं, उनमें आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने ये कहा है कि फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और पाकिस्तान की आवाम एक हैं। जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। आर्मी चीफ ने ये कहा कि पाकिस्तानी फौज शुहदा की फौज है जिसका नारा है ईमान, तकवा और जिहाद फी सबीलिल्लाह। हम आप में से हैं और आप हम में से हैं। अहमद मंसूर, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। ब्रिगेडियर वकार हसन, दिफाई तज्जियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। वकार साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। पेशावर में तारीखी ग्रैंड जिरगा हुआ है, क्या कहेंगे आप इस मुतालिक? आई थिंक बड़ा सिग्निफिकेंट है ग्रैंड जिरगा, और आर्मी चीफ ने इसको एड्रेस भी किया है। इसके अंदर आई थिंक 4-5 चीजें बड़ी सिग्निफिकेंट हैं। नंबर इज जो टेररिज्म पे उन्होंने अपनी पॉलिसी बात की है, जीरो टॉलरेंस ऑलरेडी पाकिस्तान आर्मी और इंटेलिजेंस एजेंसी से लगी हुई है। इसमें पिछले दिनों जितनी भी एक्टिविटी हुई है उसके सिरे जो है, या आप कह लें पीछे जो ताने बाने हैं अफगानिस्तान से मिलते हैं। तो एक तो अफगान गवर्नमेंट को बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है, प्लस फ्रिंज जो एलिमेंट्स हैं या टेररिस्ट आउटफिट्स हैं कि उनके साथ कोई बात नहीं होगी। बात होगी तो अभी अफगान तालिबान के साथ। और कुछ ना कुछ वहाँ से एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मैं देख रहा था, आज आया है कि उनके एक सीनियर लीडर ने ये बात की है मीडिया पे अफगानिस्तान के कि जो टेररिज्म है उसको वो अलाउ भी नहीं करेंगे। और ये बेसिकली ये स्टेट का काम होता है, अगर जंग करनी पड़ती है तो इट्स नॉट जॉब ऑफ टेररिस्ट आउटफिट्स, या कोई भी जहाज नहीं कर सकता। नंबर 2 जो है, इसमें जो डेवलपमेंट है, जो न्यूली इंडक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मेन स्ट्रीमिंग जिनकी हो रही है, जो एक्स फाटा था उस पे उसकी डेवलपमेंट पे बातचीत हुई है। और रिमाइंड कराया गया पूरी पाकिस्तानी कौम को कि हमारे जो ट्राइबल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं उन्होंने हमेशा स्टेट का साथ दिया है, चाहे वो 48 की कश्मीर वॉर ऑफ लिबरेशन है, वॉर ऑन टेरर है, डेवलपमेंट है वहाँ पे। अभी जब इंटीग्रेशन भी हुई है तो उसमें कोई इतनी रेजिस्टेंस नहीं थी। दे अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के साथ इनका फ्यूचर है, दे वुड लाइक टू बिकम पार्ट ऑफ द मेन स्ट्रीम। इनॉर्मस रिसोर्सेज हैं इन एरियाज में जिनसे बात हुई, इसमें कॉपर गोल्ड है, इसके अंदर मिनरल्स हैं, इसके अंदर बेशुमार, मतलब एक लंबी लिस्ट है। तो उसकी जब डेवलपमेंट होगी तो इंशाल्लाह उसका फायदा इन्हीं अवाम को होगा, और जो इस इलाके के यूथ हैं उनके फ्यूचर के साथ पाकिस्तान का फ्यूचर है। उसके अलावा जो है बातचीत हुई है कि जो स्पेशल बन रही है अभी स्टाफ हेडक्वार्टर या सेटअप कह लें, जहाँ पे जो मेन स्ट्रीमिंग है उसको पुश भी किया जाएगा, मॉनिटर भी किया जाएगा। बिकॉज एक्सपेक्टेड यही था जब इनका मर्जर हुआ फाटा का, कि ब्यूरोक्रेसी, जुडिशरी और बाकी जितने भी स्टेट के या सूबे के इदारे हैं वो उनको इंटीग्रेट, उसमें थोड़ी आई थिंक शायद अभी तक स्पीड उस तरह नहीं है। तो इस काम को भी डेफिनेटली स्पीड अप किया जाएगा ताकि एक मेन स्ट्रीम में आ जाए। क्योंकि किसी भी इलाके को अगर आप से मेन स्ट्रीम नहीं करते तो हमेशा लॉ एंड ऑर्डर के भी प्रॉब्लम्स होते हैं और बाकी मसाइल होते हैं। तो आई थिंक दीज आर सम ऑफ द की एरियाज जो उन्होंने हाईलाइट किए हैं। और कुछ शायद बात यह है कि आगे रिस्पॉन्स बड़ा अच्छा रहा। एज ट्रेडिशनल जो हमारे ट्राइबल एरिया के लोग हैं अस्वाइल फाटा के, हमेशा उन्होंने पाकिस्तान की स्टेट का साथ दिया है और उन्होंने बेशोर कराया। स्पेशली टेररिज्म पे साफ ज़ाहिर है बॉर्डर जोग्राफी ऐसी है कि इसके अंदर देयर आर डिवाइडेड विलेजेस, देयर आर डिवाइडेड हाउसेज, जिसमें डेफिनेट रिश्तेदारियाँ भी हैं। लेकिन अगर कोई इसका फ़ायदा उठाता है और स्टेट को या वहाँ को नुकसान पहुँचे, उसको डेफिनेटली नोबडी वुड लाइक टू अकोमोडेट। तो एक ये भी एश्योरेंस आई थिंक दोनों तरफ से हुई है। तो हर लिहाज से आई थिंक इट्स अ कॉम्प्रिहेंसिव एड्रेस, और आई एम श्योर आगे इंशाल्लाह ताला चीज़ें और बेहतर हो जाएंगी।
ٹھیک ہے، فیوچر میں چیزیں اور بھی بہتر ہوں گی. آپ ہمارے ساتھ وقار صاحب موجود رہیے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. حارث صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. جس طرح بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار صاحب کہہ رہے تھے کہ جو پچھلے دنوں ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں اس کے بعد افغانستان حکومت کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے. آپ کا کیا رد عمل ہے آج کے اس جرگے کے حوالے سے؟ دیکھیں، یہ ایک بہت ہی ایک بڑا انیشیٹو چیف آف صاحب نے لیا جو وہاں جرگے میں گئے ہیں، جرگے کے ماہرین کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ گھل مل گئے، ان کو اپنا نقطہ نظر بتایا، ان کے سوالات کے جواب دیے اور بہت اچھے ماحول میں دیے، اور ان کو کمپلیٹ بتایا کہ پاکستان کو کیا مشکلات ہیں، اور پاکستان کی فوج عوام میں سے اور عوام فوج میں سے ہے. ہمیں ہر وقت آپ کی سپورٹ چاہیے. کسی حالت میں بھی ہم اپنے دین کو دہشت گردی کی بھیٹ نہیں چڑھنے دیں گے. کوئی بھی پاکستان آرمی کے ریٹ کو چیلنج نہیں کر سکتا. افغان مجاہدین کو انہوں نے کہا کہ ان کو پاکستانی قوانین کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے. ہم ان کی بہت مہمانداری کر رہے ہیں. افغان طالبان کو انہوں نے کہا کہ احسان کا بدلہ کیسے لیا جاتا ہے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. ہم نے جو کچھ آپ کو کیا وہ آپ کو پتا ہے، لیکن ہم آپ سے ایک ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی سرزمین کسی کو ہمارے خلاف استعمال کرنے نہیں دیں، چاہے وہ بلوچستان میں DLA ہو یا TTP ہو یا داعش ہو، کوئی بھی KPK میں ہو. یہ باتیں انہوں نے بڑی کرسٹل کلیئر کی ہیں اور ساتھ ذمہ داری کا احساس دلایا کہ آپ کو متناع فوج یہ نہیں کر سکتی جب تک فوج کو عوام کا تائید نہ ہو، ان کی سپورٹ نہ ہو، اور خاص طور پہ ٹرائبل ایریا میں وہاں کے ٹرائبل عمائدین کو کھڑے ہونا چاہیے، کیونکہ ان کو معلوم ہوتا ہے کہ کون سہولت کار ہے، کہاں پر یہ چھپے ہیں، کہاں سے کون سے راستے استعمال کرتے ہیں. یہ تمام چیزوں میں اگر کوارڈینیشن کی جائے تو بڑی آسانی سے یہ کام ختم ہو سکتا ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی بات کی ہے کہ آپ کو اس وقت افغان طالبان کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے. وہ کتنی سہولت کاری ہوتی ہے افغان ریفیوجیز کے اندر، نرسری ہے وہاں پر، یہ چیزوں کو ختم کرنا چاہیے. اور پھر جب گرینڈ جج کو ہوتا ہے تو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، جب آپ انٹریکشن کرتے ہیں تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے. اس سے یہ فرق پڑتا ہے کہ آپ کے افہام ختم ہو جاتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ ختم ہو جاتی ہے. اور یہ بھی کہ جو لوگ امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں، وہ پاکستانی نہیں ہیں، وہ مسلمان نہیں ہیں. اور پاکستان آرمی کے نسلوں نے ایک ہی ہے، ایمان تقویٰ جہاد کی زندہ، اور اس پر ہم قائم ہیں، ہمیشہ قائم ہے. یہی ہمارا موٹو ہے. ٹھیک ہے. پھر پاکستان ریاست مدینہ کے بعد کلمے پر بننے والی دوسری ریاست ہے. ہم کلمہ توحید پڑھتے ہیں، اس لیے ان چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہے. دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. نقصان پہنچانے والے صرف پاکستانی عوام ہے. اگر فوج اور عوام ایک ہے، اگر یہ ایک دوسرے کو مضبوطی سے سامنا ہو گیا، دشمن کا کوئی نیریٹو ہو، کوئی ان کا وہ خیال ہو، وہ اس سے کامیاب نہیں ہوتی. اور یہی بات ہے. پھر سیکنڈ دیکھیں، اسلام جو ہے وہ ایک اسلام سلامتی کا، امن کا پیغام دیتا ہے. یہ تو ہمارے ایک دین کے اندر ہے کہ ہم نے ایک انسان قتل، پورے ایک انسان کا قتل انسانی قتل کے برابر. آپ سوچیں کتنی اہمیت ہے، اور وہ مسلمان کے نہیں، کسی انسان کا. یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے. افغان طالبان کے اوپر بڑے کلیئر طور پہ بتایا ہے، ذمہ داری افغان طالبان کی ہے، چاہے وہ بلوچستان ہو چاہے KPK ہو. اگر آپ اپنے وہاں پر کھڑے ہو جائیں ان کو نہیں آنے کی دہشت گردوں کو، میرے خیال میں ٹھیک ہے. حارث نواز صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. علی صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. آج ایک تاریخی جو جرگہ تھا اس کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں آرمی چیف کی جانب سے تمام امور پر بات چیت کی گئی. انہوں نے لوگوں کے مسائل بھی سنے، جبکہ انہوں نے افغانستان کے متعلق بھی بات کی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کون کون سے وہ مین پوائنٹس تھے جو کہ آج اس جرگے کے بعد رزلٹ نکلتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جرگے کی بہت زیادہ اہمیت اس وجہ سے ہے کہ آرمی چیف نے اس موقع پہ پاکستان کی نیشنل سیکورٹی کو جو 4 اہم ترین چیلنجز درپیش ہیں ان کے حوالے سے بہت کلیئر پالیسی کی ڈائریکشن اور سمت واضح کرتی ہے. اور وہ 4 اہم ترین معاملات جو ہیں ان میں سب سے اہم معاملہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کو جو انٹرنل سیکیورٹی کا چیلنج درپیش ہے، جس میں سیاست کا لبادہ اوڑھ کے کچھ لوگ پاکستان کی افواج اور حکومت پاکستان اور عوام کے درمیان غلط فہمی کی خلیج پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو وہ پاکستان کی عوام کے اور پاکستان کی ریاست کے دشمن ہیں، اور ان کو قرار واقعی قانونی اعتبار سے سزا دی جائے گی. یہ سب سے اہم پیغام ہے.
دوسرا پیغام جو ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ 25 سال میں جو میں نے دیکھا ہے، کسی بھی آرمی چیف نے پہلی دفعہ بہت واضح انداز میں اسلام کے حوالے سے نظریے پاکستان اور افواج کے کردار اور اس کی اسٹریٹجک تھاٹ کی ترجمانی کی ہے، اور انہوں نے واضح انداز میں کہا ہے کہ پاکستان ایک اسلامی فلاحی ریاست ہے اور پاکستان کی فوج ایک اسلامی فوج ہے۔ تو جو لوگ اسلام کا نام استعمال کر کے مسلمانوں کے درمیان تفرقہ پیدا کرنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے عوام یا افواج کے خلاف صف آرا ہیں، تو پاک افواج خون کے آخری قطرے تک ان سے لڑے گی اور ان دشمنوں کو ان کا خاتمہ کرے گی۔ جو تیسرا پہلو ہے وہ افغان پالیسی کے حوالے سے موجودہ افغان قیادت کو ایک بہت امپورٹنٹ سگنل دیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ چونکہ 45 سال سے ہم ان کی مہمان نوازی افغان بھائیوں کی کر رہے ہیں، تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ہمارے مفادات کا خیال رکھیں گے اور ان کی سرزمین سے کسی قسم کی کوئی ایسی سرگرمی نہیں ہوگی جو کہ نہ صرف پاکستان کے مفادات کے خلاف ہو بلکہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات پہ کوئی منفی اثر ڈالے۔ تو یہ تیسرا پیغام افغان قیادت کو ہے، جبکہ چوتھا پیغام جو ہے وہ افغان مہاجرین جو پاکستان میں مقیم ہیں ان کو بھی بڑا واضح انداز میں دیا گیا ہے کہ جو لوگ یہاں پہ مقیم ہیں ان سے بھی توقع کی جا رہی ہے کہ وہ پاکستان کے آئین، قوانین اور سلامتی کے مفادات کا احترام کریں گے اور کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو کہ دونوں ممالک یا پاکستان کے مفاد کے خلاف ہو۔ لیکن آخری پیغام جو ہے جو جرگے کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ جن اضلاع کا انضمام کیا گیا ہے فاٹا سے ان کی اگر کوئی بھی سیکیورٹی کے حوالے سے ریکوائرمنٹ ہے، ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، تو پاک فوج اس میں ان کا بھرپور ساتھ دے گی اور ہر طرح کی مدد ان کو فراہم کی جائے گی تاکہ ان کی ٹھیک ہے۔ سید محمد علی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن ہمارے ساتھ موجود تھے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جبکہ احمد منصور ہمیں ڈیٹیلز اس جرگے کی بتا رہے تھے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی اپیکس کمیٹی کا اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ اجلاس میں خلیجی ممالک اور چین کی سرمایہ کاری کے منصوبوں پر غور کیا گیا۔ آرمی چیف سید عاصم منیر نے اپیکس کمیٹی اجلاس میں خصوصی شرکت کی۔ مسلح افواج کے دیگر افسران بھی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں موجود تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کا اپیکس کمیٹی کا یہ اہم اجلاس تھا جو کہ اب ختم ہو چکا ہے۔ اس اجلاس میں خلیجی ممالک اور چین کی سرمایہ کاری کے منصوبوں پر غور کیا گیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اپیکس کمیٹی اجلاس میں خصوصی شرکت کی ہے، جبکہ مسلح افواج کے دیگر افسران بھی اس اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں موجود تھے۔ اس اجلاس میں آرمی چیف سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ اویس کیانی نے ہمیں جوائن کیا ہے، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ اویس، اس اجلاس کا احوال بتائیے گا، کون کون سے امور پر بات چیت کی گئی؟ جی بالکل، ایس آئی ایف سی کا اجلاس جو ہے وہ ختم ہوا ہے۔ ایگریکلچر، لائف اسٹاک اور اس کے ساتھ جو ہے مائننگ، منرلز، آئی ٹی، انرجی، جو سپورٹ اور سکسیسفل کنڈکٹ آف اپ کمنگ ہائی لیول جو ڈیلیگیشن ہے، جو اسپیشلی وہ بتایا جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ کے حوالے سے جو ڈیلیگیشن ابھی آ رہا ہے اس حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، اور اس پہ ایس آئی ایف سی کے جو انیشیٹو ہے اور جو دیگر جو معاملات ہیں اس پر تفصیلی جو ہے بات ہوئی ہے کہ کسی ممالک کی جو سرمایہ کاری ہے اور جو ابھی جو ڈیلیگیشن جو آ رہے ہیں پاکستان میں مزید سعودی عربیہ سے دیگر جو برادرانہ ممالک کے اس ممالک سے جو ہے بات چیت ہوئی ہے۔ اب تک کی جو پیش رفت ہے ایس آئی ایف سی کے تحت جو 3-4 جو سیکٹرز کی بات کی جا رہی ہے اس پر ڈیٹیل بریفنگ دی گئی ہے اور وے فارورڈ کا جو ہے وہ بنایا گیا ہے کہ آگے اس کو کیسے چلنا ہے۔ اپیکس کمیٹی کے جو سفارشات تھیں اس کی بھی منظوری جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف نے دی اور تفصیلی طور پر جو ہے تمام تر امور پر جو ہے وہ بات چیت ہوئی ہے اور ڈسکشن ہوئی ہے، اور یہ بات بتائی گئی اجلاس میں اتفاق ہوا ہے کہ کسی طور پر بھی کوئی بھی کوتاہی جو ہے ایسا برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے کہنا تھا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اپیکس کمیٹی چونکہ ایگزیکٹو کمیٹی کے بعد اپیکس کمیٹی کا رول ہے، تو تمام تر معاملات کو جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے تاکہ ون ونڈو آپریشن جو ہے وہ اس پہ دیا جا سکے اور جو سرمایہ کار جو آ رہے ہیں ان کو کسی قسم کی جو ہے پرابلمز یا سرمایہ کاروں کو کوئی پرابلم نہ ہوا۔ ویس بہت شکریہ، آپ اس اجلاس کا احوال ہمیں بتا رہے تھے۔
इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन पीटीआई को चेयरमैनशिप से हटाने का फैसला। इलेक्शन कमीशन कुछ देर में बाज़ाब्ता ऐलान करेगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ को चेयरमैनशिप से हटाने की फाइल तैयार करके कमीशन को भिजवा दी गई। इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन पीटीआई को चेयरमैनशिप से हटाने का फैसला। इलेक्शन कमीशन कुछ देर में बाज़ाब्ता ऐलान करेगा, जबकि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को चेयरमैनशिप से हटाने की फाइल तैयार करके कमीशन को भिजवा दी गई। इसी पर बात करेंगे, उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताएगा इस मुतालिक। जी बिल्कुल, चेयरमैन पीटीआई को गुज़िश्ता रोज़ जो है वो सेशन कोर्ट ने जो है 3 साल की सज़ा और 5 साल के लिए इलेक्शन से नाअहल करार दिया था, जिसके बाद वो फाइल जो है वो इलेक्शन कमीशन के पास आई है और इलेक्शन कमीशन ने एक फाइल तैयार की है जिसमें ये सिफारिश की है कि इनको चेयरमैनशिप से हटाया जाए। वो फाइल जो है वो कमीशन के मौजूद मेंबरान को भिजवा दी गई है। कुछ ही देर तक जो है ये उम्मीद की जाती है, एक आध रोज़ में या आज ही के कमीशन के मेंबरान जो है उसकी मंजूरी देंगे और उसके बाद जो है उनको नाअहल करार दे दिया जाएगा। इस हवाले से जो सिफारिश है वो तैयार कर ली गई है। जो कमीशन है वो इस हवाले से अपनी फैसला करके एलामिया जारी करेगा। जी ठीक है उस्मान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। एक और अहम खबर आपको दें, इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात कराने से मुतालिक अमूर का जायज़ा लेने के लिए इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने ब्रीफिंग में बताया कि लोकल गवर्नमेंट एक्ट के सेक्शन 17 में तरमीम की ज़रूरत है। उस्मान इस इजलास के हवाले से भी बताएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन में बल्दियाती इंतखाबात जो है इस्लामाबाद के हवाले से इजलास हुआ। इजलास की सदारत मेंबर से निसार दुरानी ने की। इजलास में इलेक्शन कमीशन के मेंबरान, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, जबकि सेक्रेटरी दाखिला और दीगर हुकाम शरीक हुए हैं। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इजलास में बताया कि इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने अपनी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली है। कमीशन को मखसूस नशिस्तों की तादाद का नोटिफिकेशन दरकार है। लोकल गवर्नमेंट के एक्ट के सेक्शन 17 में तरमीम की जरूरत है। सेक्रेटरी दाखिला ने कहा कि उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी अखराजात की हद मुकर्रर की जा चुकी है। मखसूस नशिस्तों की तादाद की नोटिफिकेशन के लिए समरी तैयार कर ली गई है। बल्दियाती इंतखाबात के सेक्शन 17 में मतलूबा तरमीम की समरी भी 26 जुलाई को काबीना को भिजवा दी गई है ताकि ज़रूरी कानून साजी की जाए। जबकि कानून साजी करना पार्लियामेंट का इस्तेहकाक है। जो ही कानून साजी होती है इलेक्शन कमीशन को मतलूबा तरामीम फराहम कर दी जाएगी। जो इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से कहा है कि वजारत दाखिला आज ही तहरीरी तौर पर इस ज़मन में प्रोग्रेस से अपने मौक़िफ़ को इलेक्शन कमीशन को आगाह करे, जबकि अगले हफ्ते कमीशन का दोबारा इजलास मुनक्किद करने का भी फैसला किया गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान खान आपका। वज़ीर आला मोहसिन नकवी पंजाब में ज़रई और सनती इनकलाब के लिए पुरज़्म हैं। उन्होंने आला सतह के वफ़द के साथ बुखारा में एग्रो क्लस्टर का दौरा किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कपास की ज़्यादा पैदावार देने वाले पौधों का मुआयना किया। मलबूसात की तैयारी के अमल का भी मुशाहिदा किया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा, पंजाब और उज़्बेकिस्तान में ज़रई टेक्नोलॉजी के तबादले और सरमायाकारी के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत ज़रई ताल्लुकात की राह हमवार हुई है। दौरा पाकिस्तान की एग्रो इकॉनमी के लिए बहुत अहमियत का हामिल है, जबकि उज़्बेकिस्तान से ताल्लुकात पंजाब में ज़रई इनकलाब पेश खैमा साबित होंगे। गुजरांवाला में फलाही तंजीम ने शहर को सरसब्ज बनाने के लिए शहर में फलदार और सायादार पौधे लगाने का बेड़ा उठा लिया। यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की मदद से ग्राफ्टिंग पेवंदकारी के जरिए हज़ारों पौधे तैयार किए जा रहे हैं। मज़ीद जानेंगे जाहिद इकबाल राना से। जाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के तीसरे बड़े सनती शहर गुजरांवाला को, जिसको पहलवानों का शहर भी कहा जाता है, तो अब इस पहलवानों के शहर को बागों का शहर बनाने के हवाले से गुजरांवाला की फलाही तंजीम की जानब से एक मुनफरद मंसूबे का आगाज़ किया गया और इस मंसूबे के तहत आज 10,000 अंजीर के मुख्तलिफ पौधों की ग्राफ्टिंग करने का जो तरीका है वो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंटों को बताया गया। ऑर्गेनाइज़र मेरे साथ हैं फलाही तंजीम के ख्वाजा रज़वान। अच्छा, आप ये बताएँ, पहलवानों का शहर है, सनती शहर है, पाकिस्तान का तीसरा बड़ा सनती शहर है, इसकी फ़ज़ाई आलूदगी का आपके सामने है, इसके ख़ात्मे के हवाले से एक मुनफरद मंसूबे का आगाज़ किया गया, बागों का शहर बनाने का ऐलान किया गया, क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस साल 1 लाख पौधा और दरख्त लगा रहे हैं, जिसमें शेडी और फ्रूटिंग ट्रीज़ हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना अंजीर का 10,000 स्पेशल पौधा बना के अपने शहर में लगाएं, और इसलिए हमने ये ग्राफ्ट की है। दुनिया की बेहतरीन अंजीर की नस्लें हैं वो इसके ऊपर ग्राफ्ट हुई हैं। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि इनका कहना था कि आज की कैंपेन के दौरान दुनिया भर की 10,000 से ज़ायद अंजीर के बेहतरीन जो पौधे हैं उनकी ग्राफ्टिंग करने का जो तरीका है वो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को बताया गया है। शहर की आलूदगी का खात्मा हो सके और शहर को जो है वो सरसब्ज और ख़ूबसूरत बनाया जा सके, और इस तंजीम की जानब से ये बड़ा दावा किया गया अन करीब जो है वो पहलवानों का जो शहर है उसको बागों का शहर बनाया जाएगा। जाहिद, आपका बहुत शुक्रिया।